वेलकम बैक। वजीर आजम शहबाज शरीफ कहते हैं खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत दिन रात साजिशें करती है, उनका मकसद पाकिस्तान को तबाह करना है। इस्लामाबाद पर हमला आवर होने वालों को सजा दिलाई जाएगी। अमन अमान से मुतालिक इजलास से खिताब करते हुए वजीर आजम ने तहरीक इंसाफ को तखरीब इंसाफ करार दे दिया। कहा के पी हुकूमत को पारा चनार में खून रेजी बंद कराने का ख्याल नहीं आया, विफाक पर हमला करने आ गए। दुनिया के सामने तमाशा लगाया गया और पाकिस्तान को रुसवा किया गया। बेलारूस के प्रेसिडेंट आए, इस कमरे में मीटिंग हो रही थी, धुआं वहाँ पर सामने नजर आ रहा था, लेकिन उस शख्स ने मेरे साथ एक लम्हे के लिए भी नहीं कहा कि हमें कहाँ आपने फंसा दिया है, अब आपके अपनी लॉ एंड ऑर्डर को संभालें। दुश्मनाने पाकिस्तान को हाथ इस वक्त न तो रोके, उसको तोड़ दे। और ये बार बार अपॉर्चुनिटी नहीं आती। केपी गवर्नमेंट की आए दिन रात जो उनकी साजिशें, उनको कोई परवाह नहीं, उनका एक एजेंडा है, हर चीज को बर्बाद। आर्मी चीफ बैठे, उनकी पूरी टीम बैठी है, अल्लाह ने मौका दिया है। एंड टाइम एंड टाइड वेट फॉर नन। ये एक फितना है, तखरीब कारी का एक जत्था है। उन सब के खिलाफ FIRs काटी जाएं, इनकी प्रोसिक्यूशन हो। इट्स आवर नेशनल ड्यूटी टुडे। दिल खून के आंसू होता है कि पारा चनार की तरफ कोई तवज्जो नहीं है, तहरीक इंसाफ नहीं, ये तखरीब इंसाफ है और इंसाफ का कत्ल वाली ये पार्टी है। और इस इजलास के बाद वजीर आजम ने वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की सरबराही में टास्क फोर्स कायम कर दी है। टास्क फोर्स इस्लामाबाद में जलाओ घेराव करने वालों के खिलाफ कार्रवाई करेगी। आजम, नज़ीर तारड़, आहत चीमा, आता तारड़ और फोर्सेस के नुमाइंदे भी टास्क फोर्स में शामिल हैं। ये टास्क फोर्स 24 नवंबर को एहतजाज में मुसल्लह अफराद और पुरतशद्दुद वाक़यात की निशानदही करेगी। 24 नवंबर के मुल्ज़िमान को कानून के मुताबिक करार वाकई सजा दिलवाई जाएगी। एलामिया के मुताबिक वज़ीर आज़म का मुल्क में इंतशार और फसाद रोकने के लिए विफाक़ी इंसदादे फसादात फोर्स बनाने का फैसला भी सामने आया है। इंसदादे फसादात फोर्स को आलमी मयार की सलाहियतों और साजो सामान से लेस किया जाएगा। सिक्योरिटी फोर्सेस से कहूंगा ये हुकूमत गिराई जा सकती है, हुकूमत गलत बुनियादों पर बनी है, आप अवाम के साथ खड़े हों। अपोजिशन लीडर उमर अयूब की पेशावर में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा शहबाज शरीफ होश के नाखून लें, ये सरजमीन पख्तूनों की है, यहाँ हमारी हुकूमत है, निगलने की कोशिश की तो तुम्हारी नस्लें पछताएंगी। दावा किया डी चौक पहुंचकर बानी PTI का टारगेट पूरा किया। डी चौक पर होने वाली फायरिंग की अदालती तहकीकात कराई जाएं। टारगेट था डी चौक तक पहुंचने का, वजीर आजम इमरान खान साहब के हुक्म के एन मुताबिक पूरा किया गया। वजीर आला अली अमीन खान गंडापुर साहब और बुशरा बीबी के साथ मैं डी चौक में मौजूद था। मुख्तलिफ मुकामात में मैं पैदल फिर रहा था। जैसी गाड़ी में बैठा शदीद फायरिंग शुरू हुई। 1 सेकंड में 2 गोलियां आ रही हैं। कौन सा शख्स, खातून या मर्द उस चीज को सह सकता है? डिमांड करता हूँ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब याहिया फरीदि साहब से कि एक जुडिशल कमीशन बनाए। ये भी अपनी गयूर आर्म फोर्सेस से कहूंगा, ये हुकूमत गलत बुनियादों पे बनी है, लिहाजा गिराई जा सकती है। हुकूमत को सपोर्ट ना करें, पाकिस्तान की अवाम के साथ खड़े। होश के नाखून लो मिस्टर शहबाज शरीफ, फेडरल मिनिस्टर, ये सरजमीन पख्तूनों की है, हुकूमत हमारी है। शहबाज शरीफ सुन लो, पख्तूनों को और इस सरजमीन को तुमने निगलने की कोशिश की, उसका पछतावा हमारे आने वाली नस्लें भी करेंगी। फेडरल गवर्नमेंट की इस चाल से न डरते न डरेंगे, डट के मुकाबला करेंगे। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने 5 दिसंबर को ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाने का ऐलान कर दिया। एमल वली के साथ न्यूज कॉन्फ्रेंस में कहा PTI ने सूबे को दहशतगर्दों के सुपुर्द कर दिया। विफाकी हुकूमत से कहेंगे वो भी खैबर पख्तूनख्वा में दिलचस्पी ले। इस वक्त हमारे सूबे में एक आग लगी हुई है। हमारी सूबाई हुकूमत अपनी आग बुझाने के बजाय इस्लामाबाद जाकर एक आग लगा रही है। मैंने ये फैसला किया है कि हम गवर्नर हाउस में एक ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाएंगे और मैं वफाकी हुकूमत से भी कहूंगा कि आप भी इस सूबे में दिलचस्पी लें। इस वक्त सूबे में 2 हुकूमतें चल रही हैं। एक हमारे CM साहब चला रहे हैं, डिफेक्टो CM भी आ गई हैं, जो कि अब वो भी हुकूमत चला रही हैं। बानी PTI से वुकला टीम को मुलाकात की इजाजत नहीं मिली। अडियाला जेल की इंतजामिया ने बताया मुलजिम उनकी नहीं, थाना न्यू टाउन पुलिस की तहवील में है। बानी PTI के सेल की सिक्योरिटी भी रावलपिंडी पुलिस के पास है। मुलाकात के लिए रावलपिंडी पुलिस के अफसरों और तफ्तीशी अफसर से राब्ता किया जाए। एडवोकेट फैसल चौधरी का कहना है मुलाकात ना कराने के मामले पर वो सुबह हाई कोर्ट से रुजू करेंगे। बानी PTI से गैर इंसानी सलूक किया गया तो पंजाब हुकूमत और पुलिस जिम्मेदार होगी। वो एक दूसरे के ऊपर फेंक रहे हैं, पिंग पोंग कर रहे हैं। पुलिस जो है वो IO जो है वो गायब हो गए। इसके ऊपर फर्दर जो है अब सुबह हाईकोर्ट में भी हम जाएंगे। तो जेल अथॉरिटीज़ ने मुझे ये कहा कि उनको तो पता भी नहीं है कि उनकी सिचुएशन है। पंजाब पुलिस और पंजाब हुकूमत अगर इमरान खान साहब को इल ट्रीट किया गया, इनह्यूमन ट्रीटमेंट किया गया, दे विल बी रिस्पॉन्सिबल।
مسلم لیگ نون نے پی ٹی آئی پر پابندی کی قرارداد پنجاب اسمبلی میں جمع کرا دی۔ قرارداد مسلم لیگ نون کی ایم پی اے عظمیٰ کاردار نے پیش کی۔ مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے خواجہ نصیر سے۔ بتائیے خواجہ نصیر۔ بالکل جی، پنجاب اسمبلی میں آج 2 قراردادیں جمع ہوئی ہیں، جن میں سے ایک قرارداد پاکستان مسلم لیگ نواز کی رکن صوبائی اسمبلی عظمیٰ کاردار نے جمع کروائی ہے۔ قرارداد میں یہ موقف اختیار کیا گیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو ایک شرپسند جماعت قرار دیتے ہوئے اس پر فوری طور پر پابندی عائد کی جائے۔ قرارداد میں موقف اختیار کیا گیا پاکستان تحریک انصاف گزشتہ 1 سال کے دوران متعدد مرتبہ اسلام آباد پر حملہ آور ہوئی، اور اس دوران وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے ان کی نہ صرف مالی بلکہ انتظامی طور پر معاونت کی، جس کا مقصد پاکستان کو دنیا بھر میں پاکستان کو بدنام کرنا تھا۔ جبکہ دوسری قرارداد مسلم لیگ نواز کی بنا پرویز بٹ کی جانب جمع کروائی گئی۔ اس قرارداد میں بھی یہی موقف اختیار کیا گیا ہے کہ فوری طور پر پاکستان تحریک انصاف کو بحیثیت سیاسی جماعت کالعدم قرار دیتے ہوئے اس پر پابندی عائد کی جائے، تاکہ ملک کے اندر ایک امن اور سکون کی فضا جو ہے وہ ہموار ہو سکے۔ جی، اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ۔ مسلم لیگ نون کے سینیٹر افنان اللہ نے بھی خیبر پختونخوا میں گورنر راج لگانے کی مخالفت کر دی۔ کہا صوبے کے وسائل بار بار استعمال کر کے وفاق پر دھاوا بولنے کے سنگین نتائج نکلیں گے۔ پیپلز پارٹی کے رہنما سعید غنی کہتے ہیں پیپلز پارٹی سیاسی آزادیوں پر پابندی کے خلاف ہے، پابندی لگانے سے مسئلے کا حل نہیں نکلے گا۔ لاڈلا کہیں نہ کہیں آج بھی لاڈلا ہے۔ گورنر راج لگنا کوئی اچھی بات نہیں ہے، ہم نہیں چاہتے گورنر راج لگے، صوبے میں بالکل ان کی 2/3 میجورٹی ہے، مگر صوبے کو چلائیں گے نہیں، کہتے ہیں آئین اور قانون کے مطابق۔ آپ اگر اس کو چلائیں گے اپنے ذاتی ملیشیا بنا کے، صوبے کے وسائل استعمال کر کے وفاق پہ بار بار ہر مہینے دعویٰ بولیں گے، تو اس کے بھی بڑے سیریس کانسیکوینسز ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ سیاسی آزادیوں پر پابندی لگانے کے حق میں نہیں رہی، خلاف رہے ہیں اس کے۔ میں نہیں سمجھتا کہ پابندی لگانے سے شاید کوئی مسئلے کا حل نکلے گا، ہر بار وہ بچ جاتے ہیں۔ کہیں نہ کہیں سے محسوس ہوتا ہے کہ لاڈلا کہیں نہ کہیں لاڈلا ہے ضرور۔ جماعت اسلامی نے ڈی چوک واقعے پر جوڈیشل کمیشن بنانے کا مطالبہ کر دیا۔ حافظ نعیم الرحمان نے کہا گورنر راج کی مخالفت کرتے ہیں، پی ٹی آئی پر پابندی کی قرارداد بھی قابل مذمت ہے۔ پاکستان کے مالک اس کے عوام ہیں، عوام کی آواز نہ دبائی جائے۔ جو کچھ حکومت نے کیا کس آئین کے تحت کیا ہے، کس قانون کے تحت کیا ہے، یہ کسی صورت میں بھی قابل قبول نہیں ہے۔ محسن نقوی صاحب کو فوراً استعفیٰ دے دینا چاہیے، جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے تاکہ حقائق قوم کے سامنے آئے۔ گورنر راج تو کسی صورت میں نہیں ہونا چاہیے۔ کل بلوچستان اسمبلی نے جو حرکت کی ہے اور پی ٹی آئی پر پابندی لگانے کے لیے قرارداد پاس کی ہے، یہ قابل مذمت ہے۔ پاکستان کے مالک پاکستان کے عوام اور پاکستان کا آئین ہے، آئین کے تحت ہم احتجاج کا حق رکھتے ہیں۔ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہاں پر کوئی آئے گا اور کوئی نہیں آئے گا؟ چیمپئنز ٹرافی کا حل تلاش کرنے کے لیے آئی سی سی کا اجلاس چند منٹ میں ہی ملتوی۔ ممبران کسی نتیجے پر نہیں پہنچ سکے، 1-2 روز میں دوبارہ بیٹھک لگے گی۔ چیمپئنز ٹرافی تنازع کے حل کے لیے آئی سی سی کا اہم اجلاس صرف 15 منٹ جاری رہا۔ میٹنگ آئندہ چند دنوں میں دوبارہ ہوگی۔ میٹنگ میں تمام 18 ممبران شریک تھے۔ ذرائع نے بتایا پاکستان ہائیبرڈ ماڈل پر ٹورنامنٹ نہ کرانے کے اپنے موقف پر قائم رہا۔ آئی سی سی معاملہ حل کرنے کے لیے مختلف آپشنز پر غور کر رہی ہے۔ اجلاس میں ممبر ملکوں سے چیمپئنز ٹرافی ہائیبرڈ ماڈل پر منعقد کرانے پر ووٹنگ بھی کی جا سکتی ہے۔ آئی سی سی نے ہائیبرڈ ماڈل پر زور دیا تو پی سی بی حکومت سے گائیڈ لائنز دینے کا موقف اپنائے گا۔ پی سی بی کہہ چکا ہے اگر بھارت چیمپئنز ٹرافی کے لیے نہیں آتا تو وہ بھی آئی سی سی ایونٹس کے لیے بھارت نہیں جائیں گے۔ واپس آئیں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ اور اب بات کریں گے یورپی ایویشن سیفٹی ایجنسی نے پی آئی اے فلائٹ آپریشن پر پابندی اٹھا لی ہے۔ ڈی جی پاکستان سول ایویشن اتھارٹی نادر ڈار کی تصدیق اور یورپی ایویشن سیفٹی ایجنسی نے نجی ایئر لائن ایئر بلو کو ٹی سی او جاری کر دیا ہے۔ محمد صلاح الدین ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے اس حوالے سے۔ بتائیے گا صلاح الدین، پاکستان کے لیے بڑی خوشخبری ہے یہ؟ دیکھیں بالکل، یہ پاکستان کے لیے اور پی آئی اے کے لیے ایک بڑی خوشخبری سامنے آئی ہے۔ یورپی سیفٹی ایجنسی کی جانب سے پی آئی اے پر سے پابندی اٹھا لی گئی ہے۔ پی آئی اے کی پروازوں پر پابندی ختم کر دی گئی ہے، جس میں سب سے بڑا کریڈٹ جاتا ہے سول ایویشن اتھارٹی کا۔ پاکستان سول ایویشن اتھارٹی کے ڈائریکٹر جنرل نادر شفیع ڈار نے بھی اس کی تصدیق کی ہے، اور یورپی سیفٹی ایجنسی نے پی آئی اے کے فلائٹ آپریشن پر سے پابندی اٹھا لی ہے۔ یہ ان کا کہنا ہے کہ اس کے علاوہ ایئر بلو کو بھی ٹی سی او بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ ڈی جی سی این ایم کا مزید کہنا تھا کہ وزیر اعظم اور وزیر ہوابازی اور سیکٹری ایویشن کے تعاون سے یہ معاملہ ممکن ہوا ہے۔ پی سی اے نے صرف
की कामयाबी हासिल की है, चूँकि सिविल एविएशन अथॉरिटी की जानिब से मुतअद्दिद बार इजलास भी हुए थे। यूरोपीय सेफ्टी एजेंसी के हवाले से उनको सेफ्टी और एयरवर्दीनेस के हवाले से भी उनको ब्रीफिंगें दी थी। आलमी हवाबाजी की तंजीम ने भी ऑडिट किया था। उसके बाद ये एक बड़ी कामयाबी हासिल हुई है पाकिस्तान के लिए अरसे दराज के बाद, चूँकि पाकिस्तान PIA की फ्लाइटें यूरोप में बिल्कुल बैन थी, उन पर पाबंदी आई थी। उसके बाद से ये पाबंदी कई सालों बाद पाबंदी उठाई गई है। तो इस तरह से अब यूरोप के लिए PIA का फ्लाइट ऑपरेशन बहाल हो जाएगा। हमारी PIA ज़राए से बात हुई तो उनका ये कहना था कि PIA की जानिब से फ्लाइट ऑपरेशन के हवाले से तैयारियां हमारी पहले ही मुकम्मल थी और कभी उम्मीद थी कि पाबंदी उठा ली जाएगी, लेकिन सिविल एविएशन अथॉरिटी की ये कामयाब हिकमत अमली की वजह से यूरोपीय सेफ्टी एजेंसी की जानिब से PIA पर और पाकिस्तानी एयरलाइन पर से पाबंदी हटा ली गई है। ये पहला मरहला है। सेकंड फेज में जो है बरतानिया पाबंदी उठाएगा, पहले यूरोपीय यूनियन में जब PIA। ठीक है सलाउद्दीन, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिए इसी मामले पर बात करने के लिए। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ हमारे साथ मौजूद हैं। ख्वाजा साहब बहुत शुक्रिया सर, ARY को आपने अपना कीमती वक्त दिया। सर, पाकिस्तान के लिए यकीनन ये एक बड़ी खुशखबरी है कि यूरोपीय एविएशन सेफ्टी एजेंसी ने PIA फ्लाइट ऑपरेशन पर पाबंदी उठा ली है कई सालों के बाद। ये अल्लाह का फजल है कि पिछले 6-7 महीने खुशखबरियों का एक सिलसिला चलाया। रात को जो स्टॉक मार्केट हमारी 1 लाख पॉइंट क्रॉस कर, आज PIA को बहाल हो गए हैं। साथ उन्होंने एयर ब्लू को भी जो है इजाजत दे दी है यूरोपियन डेस्टिनेशन पे जाने की। मैं समझता हूँ कि ये एक तो मैं समझता हूँ सिविल एविएशन की और जो एविएशन मिनिस्ट्री है उनकी बेशुमार मेहनत है, लेकिन जो लीडरशिप प्रोवाइड की है हमें पिछले 7-8 महीने में वज़ीर-ए-आज़म में, उसमें ये सारी चीज़ें मुमकिन हो सकी हैं। पहले भी बड़ी मेहनत की जा रही, मैं किसी मेहनत को जो है डिस्काउंट नहीं कर रहा, बड़ी मेहनत की है, लेकिन एक जो 5 से 4 साल कबल जो है एक तबाही हो गई थी हमारी एविएशन इंडस्ट्री की, उसको एक किस्म से जो है हमारे एविएशन के लोगों ने उसको स्क्रैच से दोबारा खड़ा किया है। और ये ऑडिट की बड़ी हाई स्टैंडर्ड की जो है ना वो होती हैं, उनकी रिस्ट्रिक्शन जो हैं और रिक्वायरमेंट्स जो हैं उन सबको पूरा किया है, अल्हम्दुलिल्लाह पूरा किया है। और लेट्स सी अब 2 एयरलाइंस जो हमारी यूरोपियन रूट्स पे चलेंगी। मेरा ख्याल है एक और एयरलाइन को भी इजाज़त मिल जाएगी, जल्दी मिल जाएगी, और पाकिस्तान जो है दोबारा एविएशन इंडस्ट्री में जो है उसके नक्शे के ऊपर नमूदार होगा। ख्वाजा साहब, यकीनन PIA पे पाबंदी के खात्मे में सिविल एविएशन ने बहुत मेहनत की है। आपसे ये जानना चाहेंगे कितना अरसा ये पाबंदी रही, कब आगाज हुआ और वजह क्या थी इसकी? वजह जो है वो PTI के दौर में जो है वो उनके जो वजीर ने स्टेटमेंट दी थी असेंबली के अंदर जो है जी, उसमें ये तबाही आई और बकौल उनके ये उन्होंने बानी PTI के कहने पे ये स्टेटमेंट दी थी। अब अल्लाह बेहतर जानता है। बहरहाल मैं इस मौके पे ये कोई सियासी जो है उसमें पॉइंट स्कोरिंग नहीं करना चाहता, लेकिन 4 साल का अरसा लगा और इसमें पाकिस्तान की कौमी साख को भी नुकसान पहुंचा। एयरलाइन जो है वो तबाही के दहाने पे तो जरूर पहुंची, लेकिन कौमी साख को भी जो है पहुंचा। हमने एयरलाइनें बनाई, PIA ने और एयरलाइनें बनाई हैं, एमिरेट्स उसमें सबसे बड़ा एग्जाम्पल है। और वो हम बिल्कुल जो है एक क्या कहते हैं कि जो एक बहुत ही ज्यादा 4 साल जो है फजल खराबी हुई है, और इसमें एविएशन वालों ने बड़ी मेहनत करके वो तमाम रिक्वायरमेंट्स ऑफ स्टैंडर्ड्स पूरे किए हैं जो अपना इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह वो हमने पूरे करके सुपरू हुए। बिल्कुल, और यकीनन ये पाकिस्तान के लिए एक बड़ी खुशखबरी है। ख्वाजा साहब, इस पाबंदी के उठने से निजकारी के प्रोसेस में कितना वैल्यू एडिशन होगा PIA का? बहुत बड़ी वैल्यू एडिशन होगी। देखिए हमारी इस वक्त वेस्टर्न साइड के ऊपर तो सिर्फ टोरंटो एक फ्लाइट जाती है, और अब जो है इसके बाद जो है इंशाल्लाह जो है हमें UK वाले भी जो है वो अप्रूवल देंगे, हमें उम्मीद है कि वो देंगे। फिर अमेरिका भी हमारी फ्लाइट जो है रिवाइव होने के बिल्कुल इम्कानात बड़े रोशन हो जाएंगे। तो मेरा ख्याल है कि वी आर एट द थ्रेशोल्ड ऑफ अ न्यू ईरा ऑफ एविएशन इंडस्ट्री इन पाकिस्तान। और ख्वाजा साहब, PIA की साख के लिए कितना अहम है और इससे एविएशन बिजनेस किस हद तक बढ़ेगा? बहुत बढ़ेगा।
دیکھیں آپ کی ایک نیشنل ایئر لائن ریوائیو ہوتی ہے اور اس کو وہ یورپ بھی جا سکتی ہے، باقی ڈیسٹینیشن بھی جا سکتی ہے، تو اس کا بہت اثر پڑے گا. اور خواجہ صاحب پی آئی اے پر جو ٹرسٹ لیول ہے وہ بھی بحال ہوگا یقیناً. جی پی آئی اے پر جو ٹرسٹ لیول ہے وہ بھی بحال ہوگا. جی بالکل، آپ بالکل صحیح فرمایا آپ نے. جو ایک ٹرسٹ لیول جو ہے کہ ہم نے انٹرنیشنل سٹینڈرڈز میں بھی جو بڑا ایکسل کیا ہے، نہ صرف یہ ہے کہ ان کا جو تھریشولڈ تھی اس کو عبور کیا ہے، بڑا ایکسل کیا ہے ہمارے لوگوں نے، کہ ایویشن کے لوگوں نے بہت محنت کی ہے. میں ان کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں، انہوں نے بہت محنت کی ہے. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ ایویشن نے بہت محنت کیا اور ہم سب کے لیے یقیناً یہ ایک بڑی خوشی کا دن ہے. خواجہ آصف صاحب آپ کے قیمتی وقت کے لیے بہت شکریہ. پاکستان کے لیے ایک بڑی خوشخبری، یورپی ایویشن سیفٹی ایجنسی نے پی آئی اے فلائٹ آپریشن پر پابندی اٹھا لی ہے. خبریں اور بھی ہیں لیکن یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں موسم سرما کی پہلی بارش سے موسم سرد ہو گیا. کوئٹہ سمیت وسطی اور شمالی بلوچستان کے اضلاع میں بارش سے موسم بدل گیا ہے. ٹھنڈی ہوائیں چلنے لگی ہیں جنہیں رپورٹ کیا ہے منظور احمد نے. کوئٹہ میں پتجھڑ کے دنوں میں موسم سرما کی پہلی بارش ہو گئی. وادی کے قدرتی حسن میں مزید نکھار آ گیا. صبح سے ڈیرے جمائے بادل، کبھی ہلکی تو کبھی تیز بارش دن بھر برساتے رہے. چند ایک علاقوں میں ژالہ باری بھی ہوئی. شہریوں کے چہرے کھل اٹھے. یہ جو بیماریاں وغیرہ ہے اللہ پاک کی فضل کرم سے یہ بھی انشاءاللہ ختم ہو جائیں گے. خشک ٹھنڈ تھی، بیماریاں بہت ہو رہی تھی، ابھی بارش کی وجہ سے تھوڑا موسم صحیح ہو جائے گا. موسم تو بہت اچھا ہو گیا اور موسم کے حوالے سے یہ ہے جی کہ لوگ ابھی شاید انجوائے بھی کر رہے ہیں. کوئٹہ کی مختلف سڑکوں پر پانی جمع ہونے سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑا. صوبائی دارالحکومت کے علاوہ پشین، چمن، ارنائی، نوشکی، سوراب، کلات اور مستنگ سمیت دیگر وسطی اور شمالی اضلاع میں بھی بادل برسے. دوپہر تک سب سے زیادہ کوئٹہ اور کلات میں 7 ملی میٹر بارش ریکارڈ ہوئی. کوئٹہ اور دیگر بالائی اضلاع میں بارش کے بعد موسم مزید سرد ہو گیا ہے. ٹھنڈی ہوائیں چلنے لگی ہیں. کیمرامین امیراللہ مینگل کے ساتھ منظور احمد، اے آر وائی نیوز، کوئٹہ. اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیے اے آر وائی نیوز.